औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामईन ग्रामी, मैं आमिल इमदाद हुसैन हाशमी जनीर आपकी खिदमत में जिस वीडियो का रिव्यू लाया हूँ वो एक हकूमत करा देने वाला वक्त, एक बहुत अच्छा वक्त, एक जिंदगी तब्दील कर देने वाला वक्त, एक बहारें ही बहारें, खुशियाँ ही खुशियाँ, प्यार ही प्यार, मोहब्बत ही मोहब्बत, दौलत ही दौलत, कामयाबी ही कामयाबी लाने वाला वक्त हमारे सर के ऊपर आन पहुंचा है। यूं तो 12 के 12 बुर्ज इससे फ़ायदा हासिल करेंगे, लेकिन इनमें चंद बुर्ज वो हैं जो कि इससे बहुत इस्तेफादा हासिल करेंगे। हम उनका ही जिक्र करेंगे। ये हुकूमत करा देने वाला, इक़्तिदार करा देने वाला, कामयाबी कामरानी करा देने वाला वक्त, एक सुपर वक्त जिसका सब इंतज़ार कर रहे थे। ये वक्त आपको इतना एनर्जी और ताकत देगा कि मुकद्दर में आपके राज करना लिख दिया जाएगा। तो इसलिए इस वक्त को राज योग कहेंगे। योग कहते हैं एक मेडिटेशन को, और राज कहते हैं कि हुकूमत आपको मिल जाए और आप तख्त व ताराज पर बैठ जाएं। ये वक्त आप में इतनी एनर्जी और ताकत भर देगा कि दौलत आपका पीछा करेगी, कामयाबी आपका पीछा करेगी, मुकद्दर किस्मत आपकी जागेगी। जिस तरफ ये बुर्ज वाले मुंह करेंगे वहां कामयाबी होगी। बुर्ज के 12 खानों में नहीं, वहां जहां ये वक्त इनको राज कराने आया है वहां लगेगा। तो दूसरे खानों में जो नुकसान है वो इससे पूरा होगा और भी ज्यादा आपको अल्लाह ताला अता करेगा। मोहब्बत मिलेगी, काम कारोबार तरक्की करेगा, इल्म और हिकमत के दरवाजे खुलेंगे, कामयाबियां कामरानियां कदम चूमेंगे। चलो देखते हैं कि वो कौन से बुर्ज हैं जो इस से फायदा उठाएंगे। और ये वक्त कब है? ये अप्रैल के 14 से लेकर 1 मई तक, बल्कि ऐसे समझ ले कि कुछ बुर्ज 14 मई तक भी चले जाएंगे। तो ऐसे समझ लो कि बेसिक 14 मई तक ये पूरा माह, ये एक राजयोग है, एक ताकतवर वक्त है जिसमें सबसे पहले इस्तेफादा जो हासिल करने वाले हैं, जैसे शहनशाह वक्त से, हुकूमत करा देने वाले वक्त से, तरक्की और खुशहाली वक्त से, वो पहला बुर्ज है जौजा जेमनी। इसको क्या मिलेगी? इसको तरक्की मिलेगी, दौलत इनका पीछा करेगी, और पीछा करती हुई जहां ये बैठे होंगे, जहां ये होंगे वहां आकर इनको चिमट जाएगी। पैसा मिलेगा, मुफ्त दौलत मिल सकती है। इसके लिए आप मौके पैदा करें। ये नहीं कि आसमान से दौलत आएगी आप लेंगे, मौके पैदा करें। प्राइज बॉन्ड लॉटरी लें, आपकी लग सकती है। कोई अंदाजा के कामों में हिस्सा लें, लग सकता है। वो मंजिल मिलने वाली है जिसकी तलाश इनको थी, और वो अरमान पूरे होने वाले हैं, वो ख्वाहिशात दिल पूरी होने वाली हैं जिनसे ये लोग मायूस हो गए थे। अब वो इनको मिलने वाली है। अब इनके लिए कुछ हिदायत भी हैं कि ये गुस्सा मत करें, क्योंकि ये दिमाग तो तेज होते हैं, अंदर की बात झांक लेते हैं। इसलिए लोगों को बर्दाश्त करें, अपनी तरक्की पर तवज्जो दें, गुस्सा ना करें और फजूल खर्ची से परहेज करें। बुध वाले दिन यामत आलू 541 बार पढ़ें, और सदका सब रंग की चीज, बाजरी थोड़ी सी चौंटी मकोड़ों को डाल दें। इनका ये राजयोग जबरदस्त रहेगा 14 अप्रैल से 14 मई तक। चलो, इस सिलसिले का जो दूसरा बुर्ज है वो है, ये जो अपना इस वाले हैं जोला बुर्ज वाले, वो कपड़े पहने सब्ज रंग के, हल्के आसमानी रंग के, सफेद रंग के और पिंक कलर के। खुशबू लगाएं वो अत्तर, संदल, जिप्सी। और धात जो है इनकी वो है तांबा। तांबे की ढोलकी बनाएं, उसमें पारा भरवा कर गले में पहन लें। तो फिर देखो इस राजयोग का
ان کو کیا فائدہ ملتا ہے۔ تو چلیے چلتے ہیں اگلے برج کی طرف جو کہ اس سلسلے کا ہے، وہ ہے سرطان، کینسیرین۔ کینسیرین ول ٹیک دا ہائی ڈگنیٹی آف لائف، کہ وہ جس ڈگنیٹی کا یہ انتظار کر رہے تھے، جس دولت کا انتظار کر رہے تھے، وہ ان کو ملتی نظر آتی ہے۔ مختلف ذرائع آمدنی سے ان کو پیسہ ہی پیسہ ہی پیسہ ملے گا، مفت دولت مل سکتی ہے، ہاں مفت دولت ہاتھ لگ سکتی ہے، پرائز بونڈ، لاٹری، سٹھا، جوا، اندازہ کے کاموں میں کامیابی ملے گی، ساتھ ہی محبت سے ان کو محبت ملے گی۔ کینسیرین جو آر نیچر لائک اینڈ لور لائک، تو آپ کو محبت ملتی ہوئی نظر آتی ہے۔ اٹ از اے بیسٹ لک فار یو۔ تو یہ جس سے آپ لطف اندوز ہوں گے اور آپ کی زندگی کا مزہ دوبالا ہوگا، محبت کا ساتھ اور آپ کی ہمت کئی ایک کامیابیوں، کامرانیوں کے راستے کھول دے گی، کامیابیاں آپ کے قدم چومے گی اور کامیابیاں آپ کے قدموں میں رکھ دے گی، آپ کی محنت، ہمت اور آپ کی محبت کا پیٹھ پیچھے ہاتھ۔ تو اس لیے وہ لوگ جن کی منگنیاں تاحال رکی ہوئی تھیں، وہ منگنیاں ہوں گی، اور وہ منگنیاں بھی من پسند ہوں گی۔ بے اولاد کو اولاد ہوگی، اولاد کے مسائل جا منگنی شادی ان کے حل ہوں گے، اور انشاءاللہ تعالی اپنے جیون ساتھی جن کے ساتھ یہ منگنیاں ہوں گی، جس جیون ساتھی سے جس کے ساتھ شادی ہوگی، کافی دولت ملتی نظر آتی ہے۔ اب ان کو کیا چاہیے؟ سرطان برج والے غصے والے ہوتے ہیں، اس لیے ان کو پہلی بات غصہ سے پرہیز کریں۔ دوسرا سوموار والے دن یا لطیف 129 بار پڑھیں۔ تیسرا سوموار والے دن صدقہ سفید رنگ کا، یعنی چاول ٹوٹا یا آٹا تھوڑا چونٹی میں کوڑوں کو ڈال دو۔ تیسری بات، کپڑے یہ سفید رنگ کے، کریم کلر کے، گولڈن کلر کے پہنیں۔ اگر چاہتے ہیں تو چاندی کی انگوٹھی میں زر دقیقہ پتھر پہن لیں۔ عطر لگانا چاہتے ہیں تو عطر گلے لالا لگائیں تاکہ ان کی مارکیٹ ویلیو بلند رہے۔ اس سلسلے کا جو تیسرا برج ہے وہ ہے میزان، لیبرا۔ آپ کے تو اچھے دن شروع ہی ہو گئے ہیں۔ وہ یوں کہ آپ کو جس دوست محبت ساتھی کی تلاش تھی اور آپ جس کے لیے تڑپ رہے تھے، وہ دوست ساتھی محبت آپ کو ملتی نظر آتی ہے۔ دل کے ارمان پورے ہوتے اور خواہشات دل کی تکمیل کا وقت ہے۔ وہ تمام مواقع آپ کو ملیں گے، وہ تمام ترقی کے راستے آپ کو ملیں گے جن کے لیے آپ مدتوں سے انتظار کر رہے تھے۔ آپ کی ترقی کے تمام راستے ہموار ہیں۔ اس ترقی میں دولت ہے، محبت ہے، عزت، شہرت، وقار کی بلندی، تمام چیزیں آ جاتی ہیں۔ تو آپ کو کیا کرنا چاہیے؟ میزان برج والے بڑے عقل مند ہوتے ہیں، غصہ تو یہ کرتے نہیں، لیکن پھر بھی غصہ سے دور رہیں، کسی پر شک نہ کریں، اور دل کے تھوڑے ہوتے ہیں، ڈرتے ہیں، خرچے سے نہ ڈرو، دل کھول کر جو ہے نا آپ اپنے کاموں پر توجہ دیں اور کسی بات سے نہ ڈریں، کامیابیاں آپ کے قدموں میں ہیں۔ ان کو کیا کرنا چاہیے؟ جمعے والے دن یا نور پڑھیں صبح کی نماز کے بعد 256 بار، اور اس کے بعد سفید رنگ کی تھوڑی سی چاول ٹوٹا یا چینی چونٹی مکوڑوں کو ڈال دیں۔ اگر زیادہ ہستی ہو تو غریبوں کو دے دو تاکہ آپ وہ محبت حاصل کریں جو کہ آپ کو کروڑوں میں نہیں مل رہی تھی۔ اچھا، اس کے بعد آپ تانبے کی انگوٹھی میں نیلم کا پتھر پہن سکتے ہیں، تانبے کی انگوٹھی میں فیروزے کا پتھر پہن سکتے ہیں، یا پھر جو ہے نا آپ تانبا ایسے ہاتھ میں تھوڑا سا پہن لیں تاکہ یہ آپ کا یہ راج یوگ اور بھی دوبالا ہو جائے۔ اور کپڑے آپ جو ہے نا آسمانی رنگ کے، نیلے رنگ کے اور بنفشی رنگ کے، سبز رنگ کے پہنیں۔ تو اس سلسلے کا جو اگلا برج ہے وہ ہے عقرب۔ سکارپیو از اے بریو ہارٹ، اے بریو مین اینڈ اے بریو، اور طاقتور، ایک انٹینسی ضدی بندہ۔ کوئی خوشی کی خبر آپ کو ملے گی جو آپ کی زندگی کا ارمان ہوگی، وہ خوشی جس کا مدت سے انتظار کر رہے تھے وہ ملتی نظر آتی ہے۔ آپ علم و حکمت میں کامیاب نظر آتے ہیں۔ غیر ملک جو تعلیم حاصل کرنے والے، اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے والے، مقابلے کا امتحان دینے والے لڑکے، وہ کامیاب ہوتے ہیں۔ اپلائی کریں گے سکالرشپ کے لیے، اعلیٰ تعلیم کے لیے، تو وہ بھی کامیاب نظر آتے ہیں۔ علم و امتحان کی منزل آسان ہوگی، کامیابی قدم چومے گی اور کسی بھی مشکل کٹھن منزل کو یہ آسان فرما دے گی، آپ کے آزمائش کو آسان کر دے گی۔ یہ وقت آپ کے لیے بہت اچھا وقت ہے۔ اس وقت میں آپ کو کیا چاہیے کہ آپ سرخ رنگ کا، منگل والے دن صبح کی نماز کے بعد یا قابض 903 بار پڑھیں، اور آپ دھات آپ کی لوہا ہے، تھوڑا سا لوہا اپنے جسم کو کسی جگہ بھی لگائے رکھو، یہ ضرور نہیں کہ کوئی چیز پہنو، اور یا آپ جو ہے نا سنگ سلیمانی اور رقیق یمنی کا پتھر پہن سکتے ہیں، آپ عطر صنوبر بھی لگا سکتے ہیں۔ اور میزان برج والے جو ہے نا اگر وہ ابھی سنے تو وہ پھول گلاب کا بھی پہن سکتے ہیں۔
اب अकरब बुर्ज वाले नीला कपड़ा, कलेजी रंग का कपड़ा ये भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इस सिलसिले का जो आखिरी बुर्ज है वो है जद्दी कैप्रिकॉर्न। कैप्रिकॉर्न वालों, आपको बहुत अच्छी खबर मिलने वाली है, और वो अच्छी खबर आपके दोस्तों में, दोस्तों अहबाब में, अराउंड सराउंड में, अजीज रिश्तेदार, बहन भाइयों में होगी। और ये आप वो खबर जिसकी आप मुंतसिर से आपको मोहब्बत, इज्जत, शोहरत, दौलत, वकार की बुलंदी मिलने वाली है। ख्वाहिशात दिल पूरी होंगी, बहन भाई, रिश्तेदार, ससुराली रिश्तेदार सब आपके साथ हैं, और इसलिए आपको खुशी की खबर मिलने वाली है। इसलिए आपको कामयाबी मिलेगी, खुशी मिलेगी, मोहब्बत मिलेगी, प्यार मिलेगा, किस्मत, दौलत सब आपका साथ दे रही है। आपको क्या करना चाहिए कि हफ्ते वाले दिन या गनी पढ़ें 1060 बार, और काले रंग का लिबास पहने, नीले रंग का लिबास पहने, और इसके बाद आप जो है ना, धात है सीसा, सिक्का, वो किसी जगह जल्द को लगाए रखें। अगर चाहो तो तांबे की अंगूठी में नीलम का पत्थर भी पहन लें। अगर वो सिक्का लगाओगे तो आपके पास दौलत बहुत ज्यादा आएगी। तो ये थी प्रोडक्शन उन बुर्जों की जिनको राजयोग में हुकूमत करा देने वाला वक्त, यानी राजयोग इनको बहुत ज्यादा फैज़ से नवाज रहा है। आखिर में मैं आपको दुआ दूंगा, या अल्लाह या रहमान आपके ताबे कुल जहान। या अल्लाह हर मुसलमान की खैर, हर मुसलमान का भला। या अल्लाह मुसाफिर को मंजिल अता फरमा दे रसूलुल्लाह के सदके। या अल्लाह बीमार को शफा अता फरमा दे रसूलुल्लाह के सदके। या अल्लाह बेरोजगार को रोजगार अता फरमा दे रसूलुल्लाह के सदके। या अल्लाह अपनी औलाद के सामने कोई बेबस, मजबूर और गरीब ना हो। या अल्लाह सबको गनी फरमा दे अपनी गनी होने के सदके। अल्लाहुम्मा आमीन सुम्मा आमीन। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।